من जनाब मसीह ज़मा, अल्लाह के दिल आज के दौर के नए आदम हजरत जाहिद खान अलैहिस्सलाम, हुजूर आप पर खुदा की सलामती। आप सब पर खुदा के सलाम। आज की इस सवाल जवाब की नशिस्त में हम आपका इस्तकबाल करते हैं, आपको खुश आमदीद कहते हैं। जी। हुजूर, हमारे एक मेंबर का सवाल है। कल के ही आपके रूहानी लेक्चर में हमारे एक मेंबर ने सवाल किया था, हमने इसको आज के प्रोग्राम में इसको अंदराज किया है। ये फरमाते हैं, जाहिद खान साहब, आपके कल के लेक्चर में जो रूहानी मुशाहिदा आपने बयान फरमाया, वो लोग तो अभी इसी धरती पर जिंदा हैं, तो वो एक ही वक्त में रूहानी दुनिया में कैसे मौजूद हो सकते हैं? या आपके रूहानी सफर की हकीकत कुछ और है? क्या ये मुस्तकबिल के मामलात हैं? नहीं, अफसोस ये है कि क्योंकि हम रूहानी अंधे हैं तो हमें पता ही नहीं लगता पूरी रात रूह कहाँ पे पहुंची हुई है। तो मैं अरवाह को देख लेता हूँ कि कहाँ पर है। तो अगर इस वक्त ये चले जाए, मर जाए, तो वो जो मामलात मैं देख रहा हूँ वहां पे होंगी, क्योंकि वो पहली जजमेंट जो है वो फॉलन एंजल की होती है, जो अपना नूर खो बैठे, जिन्होंने मुकाबलेबाजी की खुदा से। उनका जो सरबराह है वो अबलीस है। और वो ये समझते हैं कि ये नहीं, बल्कि मुझे भी, वो मुझे ले जाए जिस जजमेंट के अंदर ले जाए, तो मैं तो मोहताज नहीं हूं, क्योंकि नूर मिला हुआ है। तो नूर किसी जजमेंट का मोहताज नहीं होता, हम्म। ना वो फरिश्तों का। अगर वो फरिश्ते हजार केस लेके बैठे भी हुए हैं, वो मेरा क्या बिगाड़ सकते हैं? उनकी ताकत में नहीं है वो नूर। उनका जो नूर है वो लिमिटेशन है जो खुदा ने मुझे दी है। मैं उनके कानून के दायरे में नहीं आता। अब जो असल मसला है वो ये है कि ये लोग आए हैं अभी अभी अभी, 5 साल, 10 साल, 6 साल, 7 साल। लेकिन इनकी जो पहली जिंदगी वो क्या है, जी। कहाँ गुजारी, कैसे गुजारी? तो वो सब जब कंक्लूशन होती है, तो पहली जजमेंट, वो जहाँ हिसाब किताब होता है वो वहां पे आगे खड़े हो जाते हैं। और वहां जब तक, अच्छा, वो जहाँ पे वो है, अबलीस की दोस्त की टेरिटोरीज है, उन सब का इत्तेफाक है कि हम अपना नूर खोया है इंसान की वजह से। ठीक। तो वो कहते हैं कि अगर ये हम में से है, यानी कि इसका भी नूर तो है ही नहीं, अंधेरा भी है, तो पहले यहां होगी जजमेंट। अच्छा, उस जजमेंट में फरिश्ते भी बैठते हैं जिनके पास नूर है। आप उसको कह लें न्यूट्रल कोर्ट है, तो वहां पे फेयर फैसले होते हैं। तो मैं इन सबको वहां देख रहा हूं। फिर वो जो वादे कि ये कहाँ हो सकते हैं, ये एक अलहदा मजमून है। उस जजमेंट से निकलोगे, फिर फरिश्तों की जजमेंट, हिसाब किताब शुरू हो जाता है। वहां से निकलोगे तो फिर वहां पर पहुंचोगे जो वादे दिए हुए हैं। अब खुदा ने, देखा ना, मैं आपसे अपनी मिसाल दे देता हूँ। खुदा ने कहा था कि मैं तुझसे अहद बांधूंगा, नया अहद, अ, अपनी बादशाहत का, जब तू जर्मनी में पहुंच कर उन इम्तहानों से गुजर जाएगा। जी। अब मैं बीच में से अपना चला जाता हूँ, छोड़ छाड़ के, तो खुदा से ये तवक्को रखना कि वो वादे पूरे होंगे। तो मैं कोई मुस्तकबिल का नहीं देख रहा, मैं हाल का देख रहा हूँ। हाँ जी। अब ये नहीं है कि वो जो, वो वहां पे
جب وہ ڈیٹ دیتے ہیں تو یہ نہیں کہ وہ جو جو جن کے پاس نور نہیں ہے فرشتوں کے پاس، وہ تو سمجھتے ہیں کہ انسان ہمارا دشمن ہے، لیکن وہ کلا فیصلہ نہیں کرتے، وہ آپ فرشتے نہیں ہیں، تو مل کے کہتے ہیں کہ اگلی ڈیٹ 500 سال کے بعد، اور یا 300 سال یا 400 سال، کیونکہ کیس میں پیچیدگیاں بڑی آ جاتی ہیں، کمپلیکیشن، ٹھیک ہے؟ تو قصور کن کا ہے؟ ان کا ہے جو ساری زندگی رہے ہیں اندھیروں میں، شیطان کی دنیا میں، اور 2 4 سال یہاں پہ آ کے سمجھے کہ اب ہم گئے، نکل گئے۔ تو اگر کوئی ممبر یہ سمجھتا ہے، یہ خیال کرتا ہے، تو اس کی بھول ہے۔ ہم؟ اور دوسرے یہ کہ لیک آف ایجوکیشن ہے۔ خدا کی ذات جہاں پہ انعامات دیتی ہے نبیوں کو، وہاں پہ آتا ہے وہ آواز دیتا ہے کہ اے فلاں فلاں فلاں، میں تجھے تیرا اجر دینے آیا ہوں، جزا تجھے، کسی کو پڑھ دیتا ہے، کسی کو کچھ دیتا ہے، کسی کو نور، لیکن وہاں پہ کوئی ہے ہی نہیں۔ تو پھر خدا آواز دے کے ان بینگ سے پوچھتا ہے وہ کہاں پہ ہے؟ تو وہ کہتے ہیں کہ he didn't make it، وہ یہاں پہ نہیں پہنچ سکا۔ تو قصور خدا کا ہے، نہیں۔ پھر خدا چلا جاتا ہے۔ تو اس لیے اگر آپ کہیں گے تو یہ موضوع میں سیمینار میں بھی لے آؤں، جی کوئی مستقبل کی بات نہیں ہو رہی، میں ٹو دی پوائنٹ بتا رہا ہوں۔ اگر اس وقت آپ مر گئے تو کہاں پہ ہوں گے پہلے، جی اور کب تک ہوں گے اس ججمنٹ میں؟ وہ دیکھیں نا، وہ کیا کہتے ہیں، ہمارے جو ممبران مر گئے ہیں وہ بھی اسی ججمنٹ میں ہے۔ تو تھوڑے سے وہ جو کئی سال، 2 4 سال وہ بینیفٹ کے لیے ان کو تھوڑا سا وقت مل جاتا ہے آگے آنے کا، لیکن جانا پھر نیچے پڑتا ہے۔ وہیں پڑتا ہے، کیونکہ وہاں پہ اپنے مسائل حل کرنے نا انہوں نے۔ یہ تھوڑی ہے کہ میں مسیح کے ساتھ تھا تو اب میں، اب مجھے کون پوچھ سکتا؟ نہیں، یہ وہاں پہ ظلم اور نور میں فاصلے ہوتے ہیں۔ جی اچھا، میں آپ کو یہاں پہ ایک واقعہ بتاؤں تاکہ وہ سمجھ میں آ جائے۔ ایک ممبر ہے، وہ زندہ ہے، میں نے اس کو بتا بھی دیا تھا، اس کے پاس نور تو ہے لیکن اندھیرا زیادہ ہے۔ اچھا، اب وہ جب مر کے وہ جانا چاہتے تھے، پہلے حساب کتاب ہوتا تھا نیچے، جو ابلیس کی دنیا ہے، وہاں پہ وہ فرشتے تھے۔ اب وہ بھاگا ان سے، فرشتوں کے پیچھے پرواز کی، اب وہ درختوں میں سے ایسے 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 کر کے گزر رہا ہے۔ آخر میں دھواں جو تھا اس نے تھکا دیا اس کے اندر جو نور تھا، اور وہ فرشتوں کے اندر دھواں نہیں ہے، ان کی رفتار تیز تھی، آخر وہ انہوں نے کیچ کر ہی لیا اسے۔ اچھا، جب کیچ کرنے لگے تو میں یہ دیکھ رہا تھا، تو جہاں پہ وہ جیسے شیر بھاگتا ہے ہرن کے پیچھے، تو رفتار تو ہوتی ہے وہ، لیکن تھک جاتا ہے آخر میں، تو جب وہ دبوچتا ہے، تو جہاں پہ وہ دبوچنے لگے وہاں پہ میں کھڑا تھا۔ جی اور جب انہوں نے مجھے دیکھا تو پیچھے ہٹ گئے ایک دم۔ تو یہ ممبر کو میں پیروں میں جا کے گر پڑا یہ، تو میں نے اس کو پیچھے کر لیا اور آپ سامنے کھڑا ہو گیا۔ تو اب وہ ان کی سمجھنے لگے کہ اگر اس نور کے ساتھ زبردستی کی، یہ تو ہمارے سفید نور کو جلا دے گا، ہے نا؟ جی تو اب وہ دیکھ رہے ہیں اب کیا کریں وہ، ان کے پاس وہ کافی فرشتے تھے، اب وہ آگے نہیں آ رہے، ٹھیک؟ تو میں اس کا ہاتھ پکڑ کے چلنے لگا جنگل میں، وہ بھی پیچھے پیچھے چل رہے ہیں، جیسے شکار ایسے تو نہیں چھوڑ دیتا وہ شیر جی اپنے شکار کو، وہ بھی چلتے ہیں۔ تو جب میں اس کا ہاتھ پکڑ کے چل رہا ہوں تو میں اس کو کہہ رہا ہوں، دیکھ، تو اس وقت دنیا میں زندہ ہے،
اور یہ اگر میں اب نہ ہوتا تو تیری خیر نہیں تھی، انہوں نے تایا پاچا کر دینا، جی ٹھیک ہے؟ تو میں نے اپنی یہ کشف سنائی، دیکھ تو زندہ ہے، اگر چاہتا ہے کہ وہ دھواں نکل جائے اور تیری رفتار اتنی ہو کہ تو ان کی کیسے نجات ہو جائے، تو میری باتوں پہ غور کر، یہ ہے سارا معاملہ۔ واہ، لیکن ہم خوش قسمت اس لیے ہیں کہ مسیح بھی زندہ ہے جسم کے ساتھ، آپ بھی۔ لیکن اگر آپ اپنے وقت کے پروں کو خود کاٹتے ہیں تو وہ مسیح کیا کر سکتا ہے آپ کے بے شک، لیے؟ آپ کی مسیح سے ملاقات ہوئی، آپ نے عہد وفا دیے، لیکن آپ نے اپنے وقت کی قدر نہیں کی، ٹھیک ہے؟ وہ وقت جہاں پہ دینا چاہیے تھا آپ کو، وہ وقت جو ہے آپ نے اپنے مسائل حل کرنے کے لیے اس کو ضائع کر دیا۔ تو مسیح سے کیسے توقع رکھیں گے کہ میں آپ کی وہاں کوئی مدد کر سکوں گا؟ اب مجھ سے مل کے آپ دیکھیں کہ میں ہر لیکچر میں کہتا ہوں کہ وہ تو عیسیٰ تو روتا تھا نا کہ بندے بھیج اور بندے بھیج، کیونکہ وہ تو کام ہی نہیں کرتے تھے، ڈھیٹ تھے، وہ کہہ کہ تھک گیا، یہاں جاؤ وہاں جاؤ اس شہر میں جاؤ ادھر جاؤ ادھر جاؤ، وہ نہیں مانتے تھے بات، وہ کہتے تو ہی کہ تو چلتا ہے تو پھر ہم بھی چلتے ہیں۔ لیکن میں ان کو بار بار بتا رہا ہوں، مسیح ہر جگہ تمہارے ساتھ نہیں ہو سکتا، لیکن میری میں یہ ایک عادت ہے کہ میں اکثر شہروں میں خود بھی چلا جاتا ہوں، جب یہ کوئی ان کا وہ ہوتا ہے نا ایکٹیویٹیز، میں خود لیڈ کرتا ہوں چاہے وہ کوئی بھی شہر ہو، جی لیکن میں ایک شخص ہوں جو جسم رکھتا ہے، تو میں کہتا ہوں کہ آسان طریقہ یہ کہ یہ زندگی دیکھو نقشے پا کی تلاش میں کہ یہ رو ماڈل کون ہے تمہارا اس وقت، تو وہ وقت پھر تمہیں بچا کے لے جائے گا۔ تو یہ ہے، تو ان کا مجھے ایک ایک ہفتے کا دکھا دیا جاتا ہے، ایک ایک مہینے کا، اب مرے تو یہاں ہوں گے، اب مرے تو، اب میں آپ کو چھوٹی مثال، ایک ٹرین جا رہی ہے جی تو ہر اسٹیشن پہ بتاتی ہے کہ یہ اسٹیشن آ گیا، اگلے اسٹیشن پہ کہتی ہے یہ آ گیا، تو ان کی تو مجھے خبریں ہفتے ہفتے پتہ لگتی ہے کہ اب مرا تو یہ ہے، یہاں پہ ہوگا، اس کی ٹرین یہاں پہ رک گئی، تو وہ حقیقت حال کی بتا رہا ہوں میں۔ واہ، بے شک، لیکن اگر جسم نہ ہوتا تو پھر مستقبل کی بتاتا کہ بھئی تیرا تایا باچا ہو گیا، جی لیکن وہ کیونکہ جسم ہے تو بتا رہا ہوں کہ بندے کا پتر بن جا، ابھی جسم ہے تیرے پاس، اس وقت کی مہار کو موڑ لے۔ جی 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 تو جو وقت بھی دے دیں گے آپ خدا کو، وہ آپ کے پروں کے نوروں کو پھیلاتا جائے گا، باقی جتنے بھی وقت ہوں گے وہ ضائع ہو جائیں گے، ٹھیک؟ تو یہ ہے بس، جی تو اس کو غور سے دیکھنا ہے کہ مجھے ایک دفعہ نہیں دکھایا جاتا ہے، ادھر وعدے ہیں، ادھر ٹھکانا بھی ہے، لیکن وہاں پہنچے ہی نہ تو پھر کیا کریں گے؟ ہیں جی؟ جی ہاں تو یہ ہے جو، جی ضرور، بہت شکریہ جی، انہی ممبر کا اس سوال کا ایک دوسرا حصہ ہے جی، فرماتے ہیں کہ زاہد خان صاحب، اگر فرشتوں کی پکڑ اور ان کی ججمنٹ اتنی سخت ہے تو پھر اس شخص کے ان آنسوں، اس محبت الہی اور ان کوششوں کا کیا ہوگا جو وہ خدا سے پیار کرتے ہوئے رکھتا تھا جب فرشتوں نے اسے اتنی سختی سے ہی پیش آنا ہے؟ وہ بیل نہیں جو بجے تھا، وہ پیار نہیں جو بس دل میں مالا جپتا رہے اور کچھ کرے ہی نہ۔ حضور معافی چاہتا ہوں، یہاں پہ رک جاؤں گا، ایک لائن ان کی بولی ہوئی میں ایڈ کر دوں، کیونکہ وہ پاکستان میں ہیں، اس لیے وہ کہتے ہیں کہ حضور سے یہ پوچھنا ضروری ہے کہ ہم جیسے ممبران جو کچھ واقعی کرنے کے حالات میں نہیں ہیں، ان کے ساتھ اگر کوئی اس طرح کا واقعہ پیش آتا ہے اور مر جاتے ہیں تو کیا ان کے لیے بھی ایسی ججمنٹ ہوگی؟ اگر آپ کی نیت یہ ہے کہ اے خدا تیری زمین بڑی لمبی ہے اور میں تیرے لیے بہت کچھ کرنا چاہتا ہوں، میرے لیے راستہ نکال، تو پھر اس راستے میں تمہارے یار دوست،
تمہارے بھائی بند، تمہاری اولاد اور بیوی جو ہے وہ حائل نہیں ہونا چاہیے۔ ان کی تو مثال کیا، میں بڑوں کی مثال دیتا ہوں۔ جب خدا نے کہا اس شخص کو جو یہ احمدیہ کا غلام احمد قادیانی، کہا کہ سب کو چھوڑ اور انگلینڈ جا، ہجرت کر ہجرت کر، اور وہ ہجرت یہ نہیں کہ ہجرت کر، وہ دکھائی گئی۔ اب ان کی یہاں پہ وہ فاؤنڈیشن بھی تھی، مسلمان زیادہ، مسلمان تو ان کو مارتے تھے، برٹش حکومت تھی، ان کے ٹبر بھی تھے، خاندان پیارے تو سب تھے۔ اب سوال یہ ہے کہ محبوب کون ہے؟ وہ لوگ جو خدا کی راہ میں رکتے ہیں، یا وہ لوگ جو رک جاتے ہیں؟ تو اس شخص غلام احمد قادیان نے خدا کی بات نہیں مانی، کیونکہ خدا نے اس سے کہا تھا جو مجھ سے کہا تھا کہ میں ایک نیا عہد باندھوں گا جب تم وہاں پہنچے گا۔ میرے لیے جرمنی اس وقت کے لیے انگلینڈ تھا، کیونکہ ان کی کالونی تھی، اور وہ پاؤں میں بڑی زنجیریں تھیں، عیال کی، عورتوں کی، گھٹن وہ۔ تو ایک دن ایسا آ جائے گا یہاں پر بھی، وہ کہیں گے فیصلہ کر، تو میرے ساتھ ہے یا مشن کے ساتھ؟ فیصلہ کر۔ تو وہ فیصلہ ایسے ہوا کہ میں ایک ممبر کی مثال دیتا ہوں، ہیلمٹ۔ اس نے کہا یہ تجھے بچوں سے پیار ہے؟ اس نے کہا ہاں۔ کہا تجھے مجھ سے پیار؟ اس نے کہا ہاں۔ اس نے کہا تم میرے عقیدے پہ رہنا چاہتا ہے جو، یا تو اس کے ساتھ چلنا چاہتا ہے؟ اس نے کہا کہ میں اس کے ساتھ چلنا چاہتا ہوں۔ اس نے کہا پھر تو نہ میری شکل دیکھے گا نہ اپنے بچوں کی، اور سب کچھ جو ہے وہ میں یہاں پہ ختم کرنے لگی ہوں۔ آپ کشمکش بڑی تھی اس کو، اسٹرگل بڑی زبردست، تو اس نے فیصلہ کیا کہ وہ میرے ساتھ جائے گا۔ تو ورلی جو تھی نا دنیا کی، وہ پھر زنجیریں کٹ گئیں، پھر 40 سال چلا گئی۔ اب اس نے اپنے وعدے سچے کر دکھائے، ٹھیک ہے؟ یہی معاملات صوفیوں کے تھے۔ صوفی پوچھتے نہیں تھے کہیں آگے سے جواب نہ آ جائے کہ چھوڑو۔ تو اگر یہ لوگ پیار کرتے ہیں، موقع نہیں ہے، اس کے باوجود اگرچہ جستجو میں ہے کہ خدا کے لیے میں ہر حدود پار کرنے کے لیے تیار ہوں، میرا خدا پہلی آخری محبت ہے، بعد میں یہ آئیں گے جو مجھے روکتے ہیں۔ میں اپنی مثال دے دیتا ہوں، جی تو پھر خدا ان کے لیے رستے بھی نکال لے گا، ان کو مایوس نہیں کرے گا۔ لیکن میں خدا سے پیار کرتا ہوں، میں خدا سے میں یہ کرتا ہوں وہ کرتا ہوں، تو بھئی پیار تو میں بھی کرتا تھا، لیکن خدا نے کہا چھوڑ، اپنا مذہب بھی چھوڑ۔ وہ تو اتنی بڑی ہتھوڑی تھی مذہب، چھوڑ ان نبیوں کو، چھوڑ اس سب کو، ان کے کلچر ٹریڈیشن، اپنی محبتوں کو، جس سے تو پیار، سب کو چھوڑ۔ تو میں نے پھر عہد کر لیا کہ میری زندگی خدا سے ہے، تو وہ زنجیریں کٹ گئی، ان کے لیے بھی کٹ جائیں گی۔ لیکن اگر ان کی مجبوریاں بیچ میں آتی ہیں تو پھر وہ حساب کتاب 99% پھر وہ عالم برزخ میں ہوتا ہے۔ وہ عالم برزخ جو ہے وہ دوست کو اور نیوٹرل دنیا کے درمیان کی حالتیں ہیں، پھر انتظار کرو۔
پھر یہ کہاں پہ ہوں گے؟ جیسے میں نے ایک مثال دیتا ہوں کہ ابھی مرے تھے دو، تو انہوں نے وہ آتے نہیں چھوڑی جو میں نے کہا تھا ان سے، کرتے رہے، اب وہ جھگڑے گئے، تو اب لیٹ ہو گیا معاملہ، اب وہ پروسیس کتنا ہوگا وہ اپنے حساب سے کرتے ہیں نا؟ تو اس میں یہ سب کچھ آ جاتا ہے، تو دیکھ لیں، پہلے یہ فیصلہ کریں، ہم پیار تو کرتے ہیں کہ اے آسمانی باپ، اے والدین، پیار کرتا ہوں لیکن یہ نہیں کر سکتا۔ بابا بلے شاہ کہتے ہیں پیار کرتا ہوں لیکن اپنے طور میں نوں نبھاون دے، مجھے اپنے طریقے سے چلنے دے۔ جی تو وہ اپنے طریقے سے چلنے دے، اور پھر پیار بھی کرنا ہے، پھر پتہ ہی نہ لگے کہ محبت کدھر ہے، ادھر ہے یا ادھر ہے یا ادھر ہے۔ تو اس حساب سے پھر وہ ججمنٹ تینوں کے تینوں آ جاتے ہیں حساب کتاب کی۔ ہم۔ جی تو آپ نے دیکھا نہیں کہ میں وہ جاتا ہوں نیچے، تو ان کے معاملات جو ہیں وہ جو اتوار کو یہی تو تھا کہ یہ ہماری دنیا ہے، یہاں کے فیصلے ہمارے اور فرشتوں کے درمیان ہوں گے، ٹھیک ہے؟ اگر انہوں نے دیکھا کہ کہیں ہمیں یہ کہے گا کہ میں خدا کی تڑی لگا دے، اس نے کہا جا پھر خدا کے پاس لے آ پروانہ کوئی، وہ کیا ہے، کوئی پروانہ ادھر آئے، اپنا کوئی پروانہ ادھر آئے گا۔ جی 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 جی، تو وہ جو سسٹم کریٹڈ کیا ہے وہ خدا نے کیا ہے کہ انہوں نے کیا ہے؟ جی انہوں نے کی۔ انہوں نے کیا ہے۔ آگے سے خدا سے ملنے گیا تو وہ تو تھا ہی نہیں وہاں پہ، لیکن اچھا ہوا وہ نہیں تھا وہاں پہ، کیونکہ وہاں پہ وہ بیٹھے ہوئے تھے 19 ویک، انہوں نے یہ بڑے پیار سے سمجھا دیا، شکر ہے کہ وہ نہیں ہے، اور ایسا نہیں کرنا، کیونکہ انہوں نے پھر مجھے نام بھی لے کے بتائے نبیوں کے، مسیح کے، انہوں نے ایسا کیا اس کے بعد خدا ملا ہی نہیں ان کا، یعنی کہ ان کو بچاتے بچاتے خود بھی ڈوب گئے۔ جی تو میرے جہاں جہاں بھی یہ ہیں، ان کا یہ ہے کہ چھپواں پیغام دے سکتے ہیں، اور تیاری یہ ہونی چاہیے کہ میں اس دنیا میں نہیں رہوں گا جو خدا کا رستہ روکتی ہے، 100%۔ تو ابھی زندہ ہے، اپنے سواری کی مہار موڑ سکتے ہیں، اپنے اندھیرے بھی دور کر سکتے ہیں، کیونکہ یاد کرتا ہے زمانہ انہی انسانوں کو، روک دیتے ہیں جو چلتے ہوئے طوفانوں کو۔ واہ جی جی تو یہ ہے سر۔ جی جی بہت شکریہ، یعنی جو ممبر سفر کر رہے ہیں یا جو ابھی بھی اپنی مہار موڑ لیتے ہیں اور اپنا وقت خدا کی منشا کو دیتے ہیں، اپنے وہ وعدے پورے کرتے ہیں جو انہوں نے مسیح الزما سے خدا کی محبت دلا میں کیے ہیں، تو پھر ان مشاہدات سے ان کی آخرت کی زندگی، ہم سب کی آخرت ممبران کی زندگی بدل بھی سکتی ہے۔ بالکل، اور ایسی بدل سکتی ہے۔ ہماری گڈ لک جو یہ ہے کہ مسیح بھی زندہ ہے، آپ بھی زندہ ہیں، یہ سب سے بڑی گڈ لک ہے۔ اگر ہم یہی باتیں کرتے وہاں پہ بیٹھ کے تو پھر ہوا میں تیر چلاتے جی جی ہیں جی۔ اس لیے میں کہہ رہا ہوں، وہ 2000 سال کے بعد کہتا ہے کہ میں اس چیز کی حقیقت کھول، تو وہ تو بہت لیٹ ہو گیا معاملہ عیسائیوں کے لیے، وہ خود بھی چلا گیا، وہ بھی عالم ارواح میں پھنسے ہوئے ہیں۔ اور اگر میں بات کھولوں 2000 سال کے بعد کوئی اور آئے تو اس سے کہوں کہ ذرا یہ بتانا، وہ تو لیٹ ہو گئی، وہ بات میں نے ہی کھولنی ہے، میں نے ہی بتانی ہے سارے حقیقتیں، تاکہ تو ون فیملی ورلڈ ممبر کا ممبر ہونے کے بعد ان جال میں نہ پھنس سکے۔ لیکن ہاں میں بتا دوں آپ کو کہ ادھر مینے ہیں، ادھر مینے ہیں، ادھر ہے، ادھر ہے، ادھر ہے، ادھر جال ہے، لیکن پھر بھی آپ وہی رستہ دیں، تو لاتے توڑانے والی بات ہے کہ نہیں ہے؟ جی یہ نہیں، تو میں کسی چیز کو مستقبل پہ رکھتا ہی نہیں،
वो बड़ा लंबा लेक्चर था। मैंने कहा कि कसियाना इसको ऐसी किताब में डाल दिया जाए। और वो फिर जो लाया मैंने उर्दू में, उसको वैसे ही किताबी सूरत में रिकॉर्डिंग कर दी। जी बेशक। ठीक है। ताकि बाद, मतलब ये है कि ये अगर तफरी के लिए आते हैं हर हफ्ते, या सुनने के लिए, या सवाल करने के लिए, तो फिर वो आंख कब लगेगी? जी। तो इनको सोचना चाहिए, मसीह जिंदा है, ये सवालों की दुनिया नहीं है। मसीह तुम्हें हकीकत बता रहा है, वहां पे पहुंच जाओ तो बेहतर है। और अगर ये करे अहद वफा और सब कुछ, और मैंने हमेशा कहा पहली और आखिरी मोहब्बत खुदा की होनी चाहिए, तो फिर तुम्हें अब कोई चीज उस रास्ते से नहीं रोकना चाहिए। बेशक। और मैं तो खुद रोल मॉडल हूँ, मैंने तो करके दिखाया है ये। वरना मैं भी पीछे रह जाता। खुदा ने कहना तो जाओ उसी सूफी दुनिया में चला जा। है जी। जी हिसाब किताब होता, पहली पता नहीं कितनी देर लग जाती, फिर दूसरी, फिर वो कहता चलो ये तेरी दुनिया भाई, खुदा हाफिज। जी। हम दुनिया की तलाश के लिए और आलम अरवा की अच्छी दुनिया की तलाश में तो नहीं खड़े चले इस सफर में। हम तो फख्त चले हैं कि इंसान को निजात दिला दें। इसमें अगर ये इंसानियत निजात नहीं मांगती तो खैर है, लेकिन वो निजात हमारी हो जाएगी। तो एक दिन वो सबसे ज्यादा तेजी के साथ हम मोसिस पूछता है खुदा का। वो ऐसे रिपीट करता है, आई यू इंटरेस्टेड इन गॉड, फिर पीछे भी जाता है, औरतों के मर्दों के। तो वो बेचारा जब तंग आई तो फिर आया था पीछे। तो वो एक दिन बेचारा गम कर रहा था, उसने कहा मैंने आज 400-500 लोगों से पूछा है, तो कोई एक से भी कोई कामयाबी नहीं हुई। मैंने कहा नहीं, कामयाबी हो गई है, तुझे पता नहीं। वो जो सब नाकामियां अभी हुई हैं, वो लौट के वो कामयाबी बन के तेरे लिए आखिरत में आके वो खड़ी हो जाएगी। वाह। वहां कोई उलझन नहीं होगी। तो फिर बेचारा रो पड़ा। मैंने कहा नहीं, आखिर में घूम कर वो जो इनको मिलनी थी ना चीज, वो तुझे मिलेगी फिर। वाह। हाँ जी, तो ये है। हम्म। जी हजूर, बहुत शुक्रिया जी। हजूर, अगले सवाल की तरफ बढ़ने से पहले सूफिया की दुनिया के मतलब ही आपके सामने एक बात गोश गुजार करना चाहूँगा, मुख्तसर तरीन। कल रात मैं एक सूफिया की मुसलमानों की दुनिया में था। मेरे साथ एक शख्स भी था, एक बीइंग, और वो मुझे यहाँ लेके गया। तो जी। उस दुनिया में हर वक्त 24 घंटे ऐसे था जैसे घर में कोई डाकू घुस आए हों, हाँ। या आप बैंक में खड़े हो अचानक से बैंक को लूटने वाले लोग आ गए। आ एक गए। खौफ, दहशत। वो जी दहशत, वो उससे, और वो वहां पर दिन रात बदलते नहीं है, एक ही नहीं, मौसम। एक ही। तो वहां से वो जो साथी था वो मुझे लेके एक जगह पर पहुंचा, कहता है यहाँ पर तुम्हें कोई खतरा नहीं है, लेकिन यहाँ बताना नहीं कि तू खुदा का नबी है। अच्छा। लेकिन जब तक यहाँ पर है, इनको पता है कि यहाँ पर अंबिया आते हैं। जी। तो उन्होंने मुझे कहा जी कि यहाँ तो हम नहीं बर्दाश्त करते कोई नबी मोहम्मद अरबी के बाद कोई नबी हो, लेकिन हमें भी कोई फल कुछ दिया गया है, आप देखना चाहें तो देख लें। तो मैंने वो फल देखे जो प्लास्टिक की थैलियों में थे, रंग बिरंगे फल जो कि हमारी दुनिया के नहीं थे, किसी और दुनिया के थे। और दूध के गिलास भी पड़े थे। तो उन्होंने कहा कि हमें तो ऑलरेडी ये तोहफे मिल चुके हैं, तो आप और क्या बताएंगे किसी को। यानी वो बता रहे थे कि हमारे पास तालीमात हैं, हमारे पास खुदा की सच्चाइयां भी हैं, सारे फल जंतुओं के हमारे पास सबूत में सब कुछ है। हम्म। तो जो मेरे साथ में साथी था उसने कहा कि क्या तुम ये देख सकते हो कि ये फल ठीक है कि नहीं। हम्म। तो मैंने देखा जी, तो उन फलों में उनको नहीं दिखाई दे रहे थे, उन फलों के अंदर कीड़े लगे हुए थे। हम्म। और उन्होंने कहा जी दूध का जो गिलास चेक करें, उसको चेक किया, मैंने उसको टेस्ट किया। तो नीचे मैंने थूक दिया उसको, हम्म। उसके अंदर सांप रेंग रहे थे, हम्म। और सांप के मुंह से खून निकल रहा था। हम्म। तो फिर दूसरा मैंने
उसने कहा जी ये करें, फिर तीसरा तीसरा फिर मैंने इतने जोर से थूका हम्म। कि मेरी अपनी आंख खुल गई। और हम्म। सचमुच में ही मैंने दीवार पे थूक दिया था, जब मेरी आंख खुली तो मैंने बड़ी जोर से थूका था। हम्म। तो उससे फिर अपनी मैं वापस उसमें ज़ाहिरी जिंदगी में आ गया। तो ये था जी जो मैंने कल रात को देखा, तो आपकी गोश गुजार कर मैं दी। इसके मतलब थोड़ा सा आपको गाइड रहनमाई कर देता हूँ। जब मैं इनकी दुनियाओं में जाता हूँ, ईसाइयत की, मुसलमानों की, तो पहले तो ये चीख चीख कर कहते हैं हमारे मोहम्मद आ गए, क्योंकि नूर में देखते हैं बड़ा जी, जी। और ये हमारे ईसा आ गए। मैं उनसे कहता हूँ मैं तुम्हारा कोई ईसा नहीं हूँ, और ना मैं तुम्हारा मोहम्मद हूँ। तो फिर मैं उनको कहता हूँ कि ये गलत काम हो गए सारे, मोहम्मद साहब से और ईसा से। अब दुनिया ही उनकी है। तो वो कहते हैं कि हमारी दुनिया में आके तो हमारे लोगों को क्यों बिगाड़ता है। तो फिर बिगाड़ मेरा कोई इसलिए नहीं सकते कि इनके पास ताकत नहीं है कोई। चलो इस जमीन पे तो ये है ना कि इनका इंतहा पसंद है, ये टेररिस्ट। वहां के उस नूर की आग के सामने कैसे खड़े होंगे जो 7 दफा आग को मल्टीप्लाई करके बैठी हुई हो। हाँ। तो मैं खुल खुल के जब कहता हूं तो इनको इतनी तकलीफ होती है, और मुझे अपनी दुनिया में आने से कोई ताकत मुझे रोक नहीं सकती इनकी दुनिया में। फिर फरिश्तों से शिकायत करते हैं। अब वो जो फरिश्ते हैं, मैं उनकी दुनिया में पहुंचता तो वो अलार्म लगा देते हैं लड़ाई का, कि कोई ऐसी रूह आ गई है, हमारी खैर नहीं है, इमरजेंसी से। और डर ये है उनको सारों को, फंस तो गए हैं, लेकिन ये हकीकत बताएगा, हमारी लाइफ आंखों देखा हाल बताएगा वहां पे। और इससे उनको बड़ी तकलीफ हो रही है। तो मैं एक छोटा सा वाकया सुनाता कि बात बहुत खुल के बात। मैंने देखा एक दुनिया फरिश्तों की, अच्छी दुनिया थी। बीच में गन्ने की नहर आ जाती है, गन्ने की नहर। नहर। हाँ, उस गन्ने की नहर जो है बड़ी मीठी है, लेकिन वो पीते सिर्फ फरिश्ते ही हैं। उस नहर के पार जो थे, वो सूफी दूर से देख रहे थे कि हमें भी कुछ मिले, लेकिन जा नहीं सकते थे, डर रहे थे। तो जो फ्रंट जो थी ना, बॉर्डर, सरहद, वहां उन्होंने बड़ी अच्छी चीजें लगाई हुई थी, है जी। जी। अब वो मुझे रोक नहीं सके, क्योंकि मैं थोड़ा सा वो सरहद से आगे की तरफ गया, हकीकत खुलनी शुरू हुई। तो वो ही वहां पे पत्थर, सहरा, रोड़े, और उमर को देखा, हाके बाके, अजीब सी हालत है इनकी। तो मोहम्मद ये उमर भागा भागा गया, और जाके मोहम्मद साहब को बताने लगा कि ये अब यहाँ पे आ गया, हमारा जोर भी नहीं लगता। ये सब कुछ बताएगा वहां जाके, हमारी जम पे गुजर रही है। तो अली भी आ गए, मोहम्मद साहब भी आ गए, लेकिन वो सब जगह कोई फतौस में थोड़ी ये बैठे हुए थे, तो वहां पे बैठे हुए थे, अपने आप को छुपाए। लेकिन वो छुप कैसे सकती है चीजें। तो फिर इन पे मुसीबत पड़ी हुई है। तबलीग करें वहां पे कि तू हमारे में से बड़ा बड़ा कुछ किया है। तो वो तो मैंने लिख दिया फिर वापस आके। वहां फिर और बड़ा अजीब सी देखी, वहां अब अबलीस भी था, उसका उसकी माँ का मुकाम भी था। तो वो जब मैं पहुंचा वहां से, तो अबलीस छुप गया। वहां पे फॉलन एंजल भी थे, बड़े बड़े। तो मैं उस जगह पे रुका, तो मैं सूंघ सकता हूँ लाइटिंग के स्पीड से। तो मेरी महसूसियत हुई कि यहाँ पे अबलीस है।
تو اس کی ماں کے کھڑی ہو گئی. تو میں نے کہا یہاں پہ وہ ہے؟ کہیں گے نہیں وہ نہیں ہے. میں ان کو پیچھے کیا. وہ اوپر چھپا ہوا تھا. تو جب میں ایک دم اسلحہ بن کے حملہ کرنے لگا میں نے پکڑ لیا. ہاں. تو جب میں نے پکڑا کے نیچے کیا اس کو لٹایا تو کھڑا ہوتا ہے تو اسلحہ بنتا ہے. لیکن زور آور کھڑا کہاں ہونے دیتے ہیں، وہ تو موڑے لگا دیتے ہیں جی. تو جی لیٹا تو پہ اس کو میں نے الٹا کیا تو اس کی جیب سے قرآن نکلا. تو وہ قرآن گرا تو وہ نیچے کی طرف جا رہا ہے. تو یہ اپنی ماں کوالا مجھے، اچھا اس کو آواز دے رہا ہے کہ اے ماں اس نے مجھے جکڑ لیا، یہ قرآن لے کے نکل جا، بھاگ جا. کیونکہ یہ اس کو بھی لے کے جائے گا، مجھے بھی لے کے جائے گا. تو وہ لے کے بھاگی. اس کی شکل اتنی بگڑ گئی جیسے گھوڑے کے منہ والی ہوتی. تو وہ بھاگی جا رہی تھی وہاں پہ. میں نے دیکھا کہ وہ جو جن کے نور کھوئے گئے وہ بھی پھنسے ہوئے وہاں پہ، لیکن وہ پھر معلومات ہی دیتے نا. تو اس کو چھوڑ کے پھر میں اس کی طرف گیا تو اسے میں نے لے لیا قرآن. جی اچھا وہ اصل قرآن تھا. ہرے ہری ہرا کور دیا ہوا تھا. وہ اصل قرآن تھا. کس نے کیا چلا کے ماری ہے جی جی. واپس آیا تو یہ نکل گیا تھا. تو یہ ان کے حالات ہیں روح کی دنیا میں. یہ نہیں بتائیں گے. تو وہاں زور آور اپنے زور سے پتہ کرا لیتے ہیں. تو آپ نے جو تھوکا ہے نا صرف، میں ان کی ایسی ایسی جگہوں پہ جاتا ہوں کہ اگر ان کے ہاتھ میں ہوتا تو کھر کو لوگ مار دیتے. جی لیکن نفرت سے دیکھنا، اور پھر ہاتھ بھی نہیں اٹھا سکتے، ان کو پتا ہے کہ کیا ہو جائے گا. تو ان کی دنیا میری وجہ سے بگڑ گئی ہے. جی وہ ان کی دنیا اتنی بگڑی ہے کہ مجھے یہ کہہ بھی نہیں سکتے کہ یہاں پہ یہ نہیں بتانا کہ تمہیں نبی ہوں. میں ان کے سارے جو دنیا ہے اس کو ہی لے کے کہیں اور نہیں پہنچا دوں گا. واہ، ہے بے نا. شک. تو وہ پھر میں سب بتاتا ہوں کہ کتنے کیڑے لگے ہیں، کتنے یہ داغدار ہیں، کیسی ان کی شکلیں بن گئی ہیں، کیا ان کا حال ہو گیا ہے. وہ سب بتاتا ہوں پھر میں. تو وہ 100 کتابیں ایسی تو تھوڑی تھوڑی ہے وہ ہاں، اس میں تو پھر بڑا کچھ ہے. تو میں سمجھ گیا حقیقت کو. لیکن میں کسی کا محتاج بھی تو نہیں ہوں وہاں پہ بے شک. کہ کوئی شخص مجھے لے کر جائے. اور اور انہیں پتہ بھی ہے کہ یہ جو نور ہے، نور تو خرباں ہوں گے لیکن یہ نور خدا کا ہے. اس کے نزدیک جا کے جلنا اور مرنا تھوڑی ہے ہمیں. واہ. جیسے وہ خدا کا نور موسیٰ کے وقت میں وہ آگ جلا رہی تھی تو یہ بھاگا تو سجدہ کیا تو ورنہ کئی ہزار لوگ مارے گئے تھے ادھر. پھر خدا چھوڑ گیا اس کو، لیکن فرشتے نے اس کی وہ اپنا کہ 14 طبق روشن کر دی. اس نے پہلی غلطی پہ اس نے کہا کہ خون مانگا اس سے اپنا دے. جی. تو زور آور، سب سے زور آور چیز یہ کہ ہم اس زمین پہ دنیا قائم کر دیا خدا کی. واہ. تو پھر یہاں سے تو کوئی جائے گا ہی نہیں. تو وہ مچھی تو گئی، وہ سر رہ گیا ان کا. ہاں جی. وہ کتنی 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 دیر کھا لیں گے. سر تو کوئی بھی نہیں کھاتا، وہ تو مچھی سے علیحدہ کرنا پڑتا ہے. اس لیے تو کہہ رہے ہیں ہمیں بھی دے دو برکتیں، ہمیں بھی دے دو تھوڑا سا وقت، ہمیں بھی دے دو. یہ تھوڑا سا وقت اس لیے نہیں مانگ رہے کہ اپنے آپ کو ٹھیک کریں گے. یہ تھوڑا سا وقت اس لیے مانگ رہے ہیں کہ کوئی چال چلنے کا موقع مل جائے. جی یہ ہے. ان کے اپنے سڑے ہوئے پھل کسی طرح نکل جائے تو صحیح فرمایا جی. سمیٹے جی. تو میں نے کہا کہ تھوڑی سی میں اور وضاحت کر دوں جی ضرور. جہاں پہ آپ دیکھ لیں. بہت بہت شکریہ حضور، بہت شکریہ جی. ہمارے اگلے سوال کی طرف ہم چلتے ہیں. یہ ممبر فرماتے ہیں کہ
حضرت زاہد خان صاحب، ایک شخص خدا سے ایسی محبت کس طرح سیکھ سکتا ہے جو محبت جہنموں میں بھی جا کر نہ ہی بدلے نہ ہی کم ہو سکے؟ خدا کی محبت سیکھنے سے نہیں ہوتی، وہ ایک عہد وفا ہے جب وہ کر لیتا ہے کہ میری دعاؤں کا پھل تو ہے، بغیر شرطوں کے کہ فردوس ملے، پورے ملیں، یا یہ ملے یا وہ ملے. ٹھیک ہے. میری دعا کا جو خلاصہ ہے کہ اگر تو نہ بھی ملے، نہ بھی نور دے، نہ بھی جنت دے، تو میری محبت سدا سوئی وہیں پہ اڑی رہے گی جہاں پہ میں، ہمیشہ تو ہی ہوگا. تو ایسے شخص کے لیے نور بھی نہ ملے، جنتے بھی نہ ملے، حورے بھی نہ ملے، اگر وہ سچا ہے اپنے صدق اور قول میں، تو وہ نور کے بغیر اتنی ہیبت ہوتی ہے اس کی عالم ارواح میں کہ کوئی چیز اس کے سامنے نہیں آتی. واہ. عہد وفا کافی نہیں ہے، میں نے کہہ دیا نا ممبر کو، عہد وفا کافی نہیں ہے. تو پھر میری قربانیاں وہ بھی تیرے لیے ہیں. تو قربانیاں کیا ہوتی ہیں؟ خدا کی منشا کے لیے ہوتی ہیں. اس منشا کے اندر پھر تو پھس ہو جائے تو وہ قربانیاں کیسی پھر؟ پھر یہ کہ میرا جیون، وہ جیون کس چیز کا ہے؟ وہ اس کا ہی تو ہے کہ میں اس کی منشا پوری کر دوں. اور میری موت تیرے لیے ہے، یعنی کہ میں اس راستے پہ چلتا ہوا مٹ جاؤں گا. تو ایسا شخص جو ہے، وہ دیکھو نا جی، میں نے اکثر دیکھا نور بھی نہیں ہوتا تو وہ پیچھے پیچھے ہو جاتے ہیں. تو وہ کوئی ان سائڈ ہے کہ میرے دل کی روح کے اندر کوئی بیٹھا ہوا ہے جو دہشت آ جاتی ہے. اس کے لیے پھر دوست کے نہیں رہتی. اور نور کے بغیر ہی وہ وہاں پر تک پہنچ جاتا ہے جہاں پہ یہ نوری مخلوق اس کو روک بھی نہیں سکتی. واہ. ٹھیک ہے کہ نہیں؟ سیدنا عیسیٰ ابن زکریا کو نور ملا ہوا ہے. خدا نے کہا نیچے جا کے ویلکم کا. اس نور کا کرنٹ اتنا ہے جیسے کوئی 4-5 ہزار وولٹ، 200 کا کرنٹ کافی ماننے کے لیے. تو میں وہاں پہنچا، اور نور شور بھی نہیں ہے، میں نے سب اس کو ٹھنڈا کیا ہوا تھا. یہ سمجھا کہ مجھے دیکھ کر یہ اپنا نور ظاہر کرے گا. میں نے کیا، اس کو موقع مل گیا کہ میں دکھاؤں کہ میرے پاس کتنا کرنٹ ہے. اور میں نے اپنی ساری انسٹرومنٹ ٹھنڈی کی ہوئی تھی، آؤٹ آف آرڈر کی. تو جب اس نے ہاتھ ملایا ہے تو میری ساری انسٹرومنٹ ٹھنڈی تھیں، لیکن میری روح کے اندر ایسی طاقت تھی اندر سے کہ اس کا جو کرنٹ تھا وہ میں محسوس ہی نہیں کر رہا تھا. پھر اس نے کھینچا مجھے اپنی طرف، لیکن کچھ نہیں کرتا. پھر میں نے اس کو کھینچا نا ایسے کر کے، تو اس کا نور اور یہ سب کچھ ادھر آ گیا جدھر میں تھا. تو اس نے خدا سے پھر پوچھا بعد میں کہ رب ان کی تو سب کچھ ٹھنڈا کر کے بیٹھا ہوا تھا، یہ کیا ہو گیا؟ خدا نے کہا اس کے اندر میں بستا ہوں. تجھے دکھائی دے نہ دے، وہ انسٹرومنٹ کا محتاج نہیں ہے اب. ہاں، واہ. تجھے غلط فہمی ہوئی تھی. تو یہ ہوتا ہے جی. واہ. بہت شکریہ سر. ہوں. ہمارے ایک اور ممبر سوال فرماتے ہیں جی کہ حضرت زید خان صاحب، کیا حضرت عائشہ اور دیگر ازواج نبی محمد عربی صاحب کی موت کے بعد نچلی دنیاؤں میں کیا انہیں موت کے بعد نچلی دنیاؤں میں جانا پڑا؟ کیا وہ سبھی خواتین جو اسلام یا دیگر مذہبی معاشروں کی وحشت اور درندگی کی نظر ہو گئیں، کیا فرشتوں نے ان کے ساتھ نرمی یا رعایت کا سلوک روا رکھا؟ جب یہ چلتے ایک پروسیس میں، تو کسی کا پروسیس تو فوراً ہو جاتا ہے.
हल्का फुल्का होता है वो पहले ही मुसीबतें उठा उठा के, तो फटाफट जिनका प्रोसेस लंबा हो जाए तो समझ लो कि दाल में काला काला है या सारी दाल ही काली है। तो वो ऐसे नहीं है कि उस शख्स को दुख दें जो खुदा का हो, ऐसे नहीं है। ना वो जिनके नूर खोए गए वो कुछ कर सकते हैं, उनके पास अथॉरिटी भी नहीं है। अथॉरिटी जब ये हो उनके पास है, जब आप उनके जैसे होंगे, वो कहेंगे ये तो मेरा भाई बंदा है, तुम इसे कहाँ लिए जा रहे हैं, तो फिर फरिश्ते भी कुछ नहीं कर सकते। तो रियायत जो है वो तो तेरे जीवन की नीयत, हकायक और नतीजा बता रहा होगा कि तू कौन है। वो मैंने बताया नहीं था आपको कि वहाँ लाखों करोड़ों टनल है जहाँ से रूह वो मैग्नेट होना शुरू हो जाती है, जी फिर वहां से बिल्कुल। गुजरती है, तो फिर उसका हिसाब किताब है। लेकिन एक टनल जो था वो खाली, वहां पे कोई कंट्रोल ही नहीं हो रहा। लेकिन वहां से गुजरे कौन? वहां से वही गुजर सकता है जिसका करेक्टर, सीरत, सब कुछ खुदा जैसा हो। वहां तो कोई है ही नहीं। लेकिन वो मैग्नेट जब करती है, तो या तो आपके पास, आप एक बड़ा सा मैग्नेट जो है वो छोटे लोहे को मैग्नेट कर देगा। अब आपके पास इतना बड़ा मैग्नेट है, तो मजा ना कोई आपको टनल की तरफ दूसरी तरफ खींच के ले जाए। वो ग्रेविटी आपको, आप कबूल ही नहीं करेंगे। तो ये प्रोसेस बड़ा फेयर है। गुजरते समय, लेकिन कई गुजर जाते हैं ऐसे करके, और जो फंस जाए तो समझ लोगे ये काम इसका खराब हुआ है। तो वो होता है रूह की दुनिया में, वो कहते हैं जी कि अच्छा वो फलां अभी तक जिंदा है वहां पे, तो खानदान या बेटा या जो कुछ ही, वो कहते हैं नहीं वो तो मर गया है काफी। तो कहते हैं ओहो, वो हमारे तक नहीं पहुंचा फिर। तो लाजमी है फिर रास्ते में कोई कोई हिसाब किताब है, वहां फिर फंस गया। पहले तो वो सोच रहे थे कि चलो जिंदा होगा कहीं। ये इंफॉर्मेशन होती जी जी हुजूर, बहुत शुक्रिया। हुजूर जी मेंबर फरमाते हैं, माफी चाहता हूँ, क्या उम्मुल मोमिनीन आज भी नबी मोहम्मद अरबी साहब की ही बीवियां हैं, या उन्होंने अपने नए जीवन साथी चुन लिए थे? है। वो कोई किसी की बीवी नहीं है, उन सब पे हकीकत खुल गई। कईयों पे तो दुनिया में ही हकीकत खुल गई, जैसे बीवी आयशा उम्मुल मोमिनीन होंगी किसी और की। ये यही धंधे इन्होंने किए हुए हैं, इमाम कादियान ने। इनकी अपनी बीवियों को उम्मुल मोमिनीन कहते हैं, साहबा को रज़ी अल्लाह अन्हु, रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं। तुम जो चाहे नाम दे दो। मैं चाहूँ तो कहूँ कि जी मेरी बीवी को उम्मुल मोमिनीन कहा करें। बता, वो आया था ना मसीह जो कोरिया का, उन्हें यही तो कहा था कि फर्स्ट लेडी है दुनिया आखिरत में, आधा खुदा मेरे अंदर आधा इसके अंदर। तो ऐसे कहाँ बात बनती है? अपने अपने दायरे कार में रह के ये अपनी दुनिया में अजीब अजीब अलका, अलकाब देते हैं। हम्म, बाद में ये सारी बिदअतें हैं। वो रूह की दुनिया में आई, उनको उन पे सब खुल गया और सब हकीकत खुली। अब ये था, दो चीजें रह गई थी बाकी। वो कह रही थी कि फिर ये सब कुछ था तो फिर हमें बताया क्यों नहीं गया। उनका अब तो ये बता तो रहे हैं। अच्छा उसको क्यों नहीं, वो उसको इसलिए नहीं बताया गया कि फरिश्ते चाहते थे कि इंसान रूहानियत में थोड़ा सा आगे आ जाए। वो रोज बताते तो फिर कौन इसको फॉलो कौन करता। अब वो शिकायत करती है हमें, चलो हमने छोड़ दिया, ये सब कुछ हो गया, इसको पकड़ो। तो मोहम्मद साहब आगे से कहते हैं, अगर मैं तुम्हें रहनुमाई ना करता तो तुम यहाँ तो पहुंचते नहीं। उनके अलहदा दावे हैं जी। वो खुशकिस्मत हो गए तुम यहाँ तक पहुंच गए, मैं ना आता तो तुम तो बैठे होते नीचे दोस्तों में। तो वो भी ठीक कह रहे हैं।
तो वहां की अदालतें जो है वो दूध का दूध और पानी का पानी पानी कर कर देती है जी। हाँ वो कर देती है। तो वो कहते हैं फिर मकरूल है। वो अब तो वो क्या कहते हैं, अब खुमार ना रहा है। जी तो हकीकत खुल जाती है वहां पे। तो वो नहीं है साथ। अब वो छोड़कर अपने लिए क्या करती हैं, दिस इज नॉट योर डैम बिजनेस। ये उनकी अपनी जिंदगी है। कुछ वाकयात मैंने बता दी है, लेकिन उनकी प्राइवेट जिंदगी पे तो मैं तबसरा नहीं करूंगा। बिल्कुल। वो अपने लिए जिस दुनिया में पहुंची, वो अपने लिए फिर क्या न्यू जिंदगी में वो करती हैं, ये उनकी जिंदगी है। ना वहाँ मोहम्मद साहब इंटरफेयर हो सकते हैं, ना ये साहबा, ना वहाँ पे टेररिस्ट भेज सकते हैं मोहम्मद साहब, ना इंतहा पसंद। दुनिया में तो कर दिया, जाओ उसको मार दो। वहां तो सोचे, तो ये बात करके फिर वो वहाँ मोहम्मद साहब अपने ठिकाने पे कैसे कायम रहेंगे, वो उतार देंगे नीचे। तो वहां तो नहीं होती ये बातें। तो जमीन पे तो कर दी, ये मुझे बुरा भला कहता है, ये मेरी बीवी, फला, जाओ मारो इसको। कर दिया। वहां तो उसका तसल्लुत नहीं है, ना उसका मजहब चल रहा है। तो वो इसीलिए तो कहता था, वो एक सूफी था, वो भी अजीब किस्म का ही सूफी था। उसने कहा ये शरीयत का नहीं बताना कि शरीयत खुदा की तरफ से नहीं है या फरिश्तों की तरफ से नहीं है। उसने कहा मैं क्यों ना बताऊं। उसने कहा अगर तू बताएगा तो इस्लाम का काचा पाचा रह जाएगा। देखा। अब वो कोशिश ये कर रहे हैं, छुपा रहे हैं हर चीज को, कि छुपाते छुपाते ये शख्स आ जाए रूह की दुनिया में, हमारे नंबर ज्यादा हो जाए, जी इन्हें जाना जहां जाए। लेकिन हम कहेंगे वो देखो, हमने पहुंचाया उसको वहां तक। तो वो मोहम्मद साहब को तो ऐसे नहीं पकड़ता था। मोहम्मद साहब कहते हैं भाई अगर मैं ना आता तो तुम कहाँ पे होते। वो जी। फिर ये फैसला करने के लिए फिर अदालतें कहती है हमारे पास आ जाओ। वो हमारे पास क्या आ जाओ, वो ऐसे थोड़ी फैसले होते हैं कि बातचीत हो रही हो। वो तो सेकंडों के अंदर वो कर देते हैं, तू इधर तू इधर, तू आगे तू पीछे है। लो जी, जी। बात खत्म हो गई। ये होता है। बहुत शुक्रिया हजूर। हम अपने अगले सवाल की तरफ चलते हैं हजूर। ये मेंबर फरमाते हैं, जाहिद खान साहब, रूह की दुनिया में रूहानी तरक्की के लिए इतना वक्त क्यों लगता है? क्या ये अमल सिर्फ जिस्म के साथ ही तेजी से मुमकिन है, या बाला जंतुओं में भी तेजी से रूहानी ग्रोथ करना मुमकिन है? यानी क्या सब मखलूकात खुदा के साथ रहकर अपनी रूहानी तरक्की मुकम्मल नहीं कर सकती? कर सकती, लेकिन वहां पहुंचे कौन है? तुम्हें कोई ऐसी टिकट दे दी जाएगी कि जाओ और वहां पर जाके खुदा के साथ रहो। वहां तो इक्का दुक्का रूह भी नहीं, बल्कि फरिश्तों की भी इक्का दुक्का रूह नहीं पहुंचती। अच्छा, ये क्यों देर लगती है? लो भाई, अतर मैं तुम्हें दे दूं, फरारी, एक नई फरारी महंगी तरीन, आप बड़े खुश हो। लेकिन उस डिमेंशन में ये पता लगे यहाँ तो तेल मिलता ही नहीं, तो उस फरारी का आप क्या करेंगे? नहीं, जो तो किसी काम की नहीं रहेगी। पहले तो बड़ा खुश होंगे वो फरारी मिल गई। तो फिर अवधेश भी मजाक करता था। उसने कहा कि ये जो फुटबॉलर थे बड़े बड़े, ये वो आके फंस गए इसकी दुनिया में। उसने कहा हम ऐसे खेल खेलेंगे कि ऊपर वाली दुनिया नीचे फुटबॉल देखने के लिए है। उन्होंने कहा भाई वाह, क्या बात। उसने एक्सरसाइज खूब कराई उनकी है। उसके बाद उन्होंने कहा कि चलो फिर लाओ फुटबॉल, ताकि हम जरा डेमोन्स्ट्रेशन करेंगे। उन्होंने कहा यही तो मसला है, इस दुनिया में फुटबॉल नहीं मिलता है। उन्होंने कहा कोशिश, उन्होंने कहा मैं वो देते हैं फुटबॉल, लेकिन वो फुटबॉल हमें नहीं चाहिए है जी।
उन्होंने कहा वो कैसा फुटबॉल है? वो ले आया फुटबॉल। वो फुटबॉल बिल्कुल, वो तो खुश हो गए, उन्होंने कहा ये है तो सही फुटबॉल। उन्होंने कहा ठीक है, एक किक लगा इसको। अच्छा वो पत्थर का था, लोहे का, वो किक लगी तो अपनी लात तोड़ दी। उन्होंने कहा ये हम ऐसे फुटबॉल से बात है जी। उन्होंने कहा इसी का नाम तो दोजख है, इसी का नाम तो निचली दुनिया है। तो ये होता है मामलात। तो इन मामलात को, यही तो मुसीबत है फरारी वाली, है जी। जी। तो वो रूह की दुनिया तख्लीक करती थी, और वहां भी आज़ादी थी शऊर की, हर चीज की आज़ादी थी। और ये मखलूकात जाती थी, और इब्लीस भी आता था। वो चाहता था कि तुम्हें खुदा के नज़दीक कर दे। खुदा के नज़दीक करते करते वो अपनी उम्मीदों से जान जान दो बैठा। समझे कि नहीं? जी। तो एक दो दिन में, हम 40 साल मिशन चला के हम पे गुस्सा आया हुआ है जी। वो तो करोड़ों साल के बाद थका हारा। फिर उसे तकलीफ हुई, उसने कहा ये इतना अरसा हो गया, ये आते ही नहीं खुदा की तरफ है। खुदा ने बाकी तन गलती की है इनको बना के। और खुदा के लिए प्यार का वो लगाता था, अ, कि चलते रहो। जी। जी। आदमी कहाँ तक चले? वाह। तो वो फिर आखिर तंग आ गए, उन्होंने कहा तो ये तो नहीं होंगे, हमारी दुनिया भी जो थी, तो वो भी खुदा के खिलाफ हो गई कि ये गलती है। तो वो खुदा ने कहा ठीक है, फिर वक्त ले लो, मेरी गलती साबित करो। तो वो साबित करते करते उस नैया में सभी डूब गए। जी। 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 तो वो कहाँ में मिलता? वो तो कहीं और को मकाम है। उसका मकाम ही तो नहीं है ये तो, ये भी तो देखो ना। वाह। कोई मकाम होता तो पता करा के पहुंच जाते। लेकिन वो तो एकदम आता है, जैसे मैं बैठा हुआ था, आपसे ही बोल रहा था, वो गोला एकदम आगे बैठा। अब वो जब गया है, गायब हुआ है, तो सिमत का नहीं बता गई। वाह। आप, मैं कहता हूँ कितना रॉकेट ले आए जो चांद पे जाता है, वो जब चलेगा तो मैं उसकी सिमत तो देख लूंगा कहाँ किस तरफ जा रहा है। जी। ज्यादा नहीं देख सकता, लेकिन एकदम तो देख लूंगा। हर फरिश्ते, हर नूर की सिमत का पता लग जाता है। वो आता भी ऐसे है और गायब भी किसी सिमत के बगैर हो जाता है। बेशक। उसका तो कोई मकान ही नहीं है। वाह। तो ये होता है। जी। तो उसको तुम कहाँ पकड़ोगे? किन जहानों में होगे? वो कहता है एक जहान थोड़ी है, अनगिनत जहान है, अनगिनत कौम मकान है। वो एकदम मौजूद आ जाता है, एकदम मौजूद हो जाता है, एकदम गायब हो जाता है। वाह। और ये कोशिश कर रहे थे, इनकी जो साइंस है रूहानी, नहीं बता सकी। वो वहां पे वो बात सही हो जाती, मेरे इल्म का अहाता कोई नहीं कर सकता। जी। हाँ हाँ, इल्म से आगे की बात हो तो फिर कोई बात नहीं है। ये वाह। है। जी हुजूर, बहुत शुक्रिया जी। आपके दाएं तरफ मैंने हुजूर देखा था, तकरीबन 5 मिनट से ज्यादा, एक जी नूर था, गोल्डन रंग का। लेकिन वो इतना शिद्दत वाला था, वो साइज में बड़ा नहीं था लेकिन छोटा, शिद्दत में इतना बड़ा था जैसे कोई लाखों करोड़ों सूरज उसी एक शिद्दत में आ गए हों। वाह कि दाएं तरफ था। वाह। तो प्रोग्राम शुरू किया तो खुदा का कंच नीला आसमानी नूर दाएं तरफ से आया था जी। हाँ ये बिल्कुल। खुदा की इनायत से आपके साथ हमेशा पेश आता है जी। हाँ जी। जैसे आप। और मैं देखता रहता हूँ, वो ऐसे खेलता है जैसे बचपन का कोई साथी हो। वाह। सर पे बैठ जाता है मोहब्बत से, कभी चूमता है, कभी इधर बैठ, कभी इधर बैठ जाता है। तो अब वो जब गायब होता था, आपको याद होगा एक कहा मैंने टू मोमेंट में, एक सफरनामे में मैंने कहा था कि तेरे ये आला नूर और मखलूकात मुझे रोक देते। जी। जी। याद है वो? हैं जी? मैं मजबूर हो जाता और तुझ तक पहुंच नहीं पाता। लेकिन वो एकदम बात नहीं करती मैंने कि पाकिस्तान से निकल के मैंने ये बातें की और खुदा, वो तकरीबन कोई 35 37 साल का अरसा गुजर चुका वाह। था। तो खुदा ने जब देखा तो मैंने उस वक्त इतनी रहम शफकत देखी कि ये तेरी ये नूरी मखलूकात मुझे रोक देती, तुझ तक। तू तो गायब हो जाता है, आता भी गायब हो जाता है,
बाकी मैं फंस जाता हूँ। हजूर आपकी तस्वीर रुक गई है जी। जी सर माफी चाहता हूँ, वो अब इंटर था तो ये बैक। खत्म हो गया। खत्म हो गया। तो हजूर आपको मेरी आवाज आ रही है जी? अब आ रही है। अच्छा जी, वो कोई इंटरनेट का इशू हुआ था तो नाउ एवरीथिंग इज बैक। अच्छा, मैं कॉल करने लगा। जी अच्छा, हजूर। तो जी। खुदा ने कहा कि वो निकले, वो खुदा के अपने नूरों से, तुम लामकां तो हो लेकिन अब मकां बन जाओ जाहिर के लिए। वाह। वो नूर फिर घूम कर आए, तो मेरी मुंह से अंदर गए, नूर का हिस्सा बन गए। तो खुदा ने कहा, अब कोई जहां या मखलूकात या नूर तुझे रोक ना सके, इनकी कोई ताकत नहीं है, और अब तू भी लामकां होगा। वाह। करके तो दिखाए। तो ये सब कुछ जो है, वो फिर नूर ऐसा नहीं होता, वो अंदर में आके समा जाता है। वो जरूरी नहीं कि मैं आपको नूर दिखाऊं। वाह। मैं आपको बताता हूँ। ये कहते हैं कि जो इनके बड़े जहान है, तो मैं ऐसे ही जाता हूँ वालों को अपनी हालत में, लेकिन जब वो मुझे देखते हैं तो बस वो आंखों को देखकर ना एकदम पीछे हट जाते हैं। उन्हें पता लग जाता है कि इसकी आंखों के अंदर कोई बैठा हुआ है खुदा के। तो नूर का भी मोहताज नहीं रहता। वरना मोहताज इंसान को। तो फिर वो सफर हुआ ना, कोई 40 साल होने को है, तो वो वफा के वादे पूरे किए, तो फिर वो अपनी वादे पूरे कर देते हैं, और वो अपने वादों से कभी पीछे नहीं हटता। तो ऐसा हो जाता वाह जी वाह हजूर, बहुत शुक्रिया जी। अपने अगले दो आखिरी सवाल हैं हजूर इस प्रोग्राम के, सईद मौलूद साहब की अमेरिका की तरफ से। तो उससे है। पहले हजूर फरारी से आपने बात की तो एक छोटी सी बात मुझे याद आ गई। वो मेरे वाले साहब के इंतकाल से पहले मेरे बड़े भाई ने मुझे, एक वेस्पा होता था पुराने दौर का नीले रंग जी। का, वो कहता है यार ठीक करा के तो मौजा कर। हम्म। तो उसने सोचा होगा कि भाई इसको ठीक ठुक करा के तो ट्रक के लौंडे घूमते हैं तो भी दोस्तों के साथ घूमेगा। हम्म। तो भी तेरा आज से, मैंने कहा ठीक है, मेरा कहता तेरा, मैं कहा पक्का, कहता ठीक है। हम्म। वो मैं लेके गया जी। मुझे उसकी क्या समझ आनी थी, मैंने कबाड़िए को बेचा। वो 30-40 हजार का वेस्पा मैंने 600 रुपए में कबाड़िए को बेच दिया। हम्म। शाम को जाके मैंने दोस्तों के साथ गोलगप्पे खा लिए। हम्म। तो वो अब बेचारा मुझे ना वो गुस्सा कर सके ना वो हाँ, नाराज हो सके। लेकिन उसने कहा बेटा अब मैं तुझे ना लाइफ में कभी मोटरसाइकिल का साइकिल भी नहीं लेके दूंगा। हाँ, बिल्कुल ठीक है। तो उसने कायनात दी, तुमने गोलगप्पे खा लिए। जी बिल्कुल इसी बात से जी। तो वो उसने तो दे दिया था सब कुछ तुम्हें। अब तुमने उसको कोड़ियों के भाव खा पी के मजे लेकर अपना असल वतन भूल चुके हो। तो वो फिर तुम्हें वही सही बात होगी, वो तुम्हें साइकिल भी नहीं देगा। जी। अब चाबी वापस खुद ही लेनी पड़ेगी, वो नहीं देता कुछ आपको। तो उसकी कदर जब इंसान करता है, तो वही तो कह रहा है कि मेरी कदर कोई नहीं करता। मेरी जो कदर, खुदा का एक अपना म्यार है, जहां वो कह सकता है कि इस शख्स ने मेरी कदर जानी। तो जानो, मैं कहता कि मेरी कदर किसी ने ना जानी, तो वो ऐਵੇਂ ही तुम्हें लामकान नूर दे के बैठ जाए। हाँ। तुम्हें तो फरिश्ता क्या कि कोई नूर भी नहीं देगा। तो ये है हकीकत है। तो हमने जिंदगी का मकसद, मंशा, जो कुछ भी है, उसकी कदर को जानना है जी। जब वो कदर जान लेता है, क्योंकि अयूब पे मौतें भी आई, सब छोड़ गए, खानदान प्यारे सब छोड़ गए, बीवी भी छोड़ गई सब। फिर वो लेबरा बीमारी लगी, कीड़े पड़ गए,
اور ایک موت نہیں، کئی موتیں آتی تھیں روزہ، روز جیتا ہوں روز مرتا ہوں. تو وہ اس حالت میں پھر وہ موت آگے کھڑی ہو گئی. تو وہ موت کو کیا دیکھے، وہ سر جھکا کے کہہ رہا تھا، جیون میں کہیں بھی جیون اور ملا تو میں تیری قدر جاننے کی کوشش کروں. بس یہ الفاظ سے ابلیس بھی چھوڑ گیا، سب چھوڑ گئے. اور خدا نے پھر پہلے 6 تھی تو پھر بعد میں 14 اولادیں. پہلے وہ اپنے ملک میں کا مشہور شخص، کاروباری، پھر اس کے کاروبار دنیا میں پھیلا. پھر سب سے زیادہ حسین اس کی بیوی تھی، بیوی. تو جب امتحان سے نکل گیا تو اس میں کوئی چیز لاگو نہیں ہوتی ہے جی. جی جیسے ایک صوفی تھے نا، وہ گئے کسی برات میں تو بڑے مشہور تھا، یہ اللہ کے سوا کسی پہ توکل نہیں کرتے، کچھ نہیں مانگتے نہیں ہے. برات میں گئے کسی دوسرے صوفی کی، تو اسے 20 ٹیکے چڑھائے. انہوں نے جا کے کہا کہ 10 ٹیکے مجھے دو. تو نوکر بھی لے لیے، اور وہ جو کھانا کھونا وہ مہمانوں کا تھا وہ بھی سمیٹ دیا اپنی چادر میں ہے جی. تو وہ جب چلے گئے تو ان صوفی سے بھی لوگوں نے شکایت کی، صوفی بنا پڑتا ہے کہ اللہ کے بغیر کچھ توکل کہتا ہے، مانگتا ہی نہیں. میں یہ 10 ڈیگے لے گیا ہماری، اور پھر جو بچا کچا تھا وہ بھی لے گیا ساتھ ہی ہے. تو وہ جو مہمان جن کی شادی تھی، اس صوفی نے کہا یہ امتحانوں کی دنیا سے نکل گیا ہے، اب جو مرضی کرے. واہ. تو وہ جو لے کے گئے تھے ڈیگے ڈوگے، وہ جا کے غریبوں کو دے دی. تو وہ کہہ رہے، انہوں نے کہا یہ اس کو اپنی ضرورت نہیں ہے. اب آپ سوال کر لیں کیا ہے ان کا. جی ضرور. حضور بہت شکریہ جی. سید صاحب کی طرف سے ایک سوال ہے جی. آ، یہ فرماتے ہیں جی، ممبر کا کہنا ہے کہ پچھلے 30 برس میں، بلکہ پچھلے برس میں خدا کی مخلوق کا مذہبی، سیاسی اور معاشی وجوہات پر اس قدر خون بہایا گیا ہے، خدا کی مخلوق کا، جو کہ آپ بھی دیکھ رہے ہیں. ان سب میں مذاہب کی وجہ پر ہونے والے خونوں کی تعداد سب سے بڑھ چکی ہے. آپ اس وقت سب سے آپ اس وقت اپنے آپ کو نئے دور کے نئے آدم اور دنیا اور آخرت کا مسیح الزماں کہتے ہیں. بلکہ آپ کے پیروکار، خاص کر ادھر سید صاحب اور آپ کے ہوسٹ اطہر صاحب، ہمیشہ آپ کے انہی عہدوں اور مقام کا ہمیشہ پہلے ذکر کر کے بات شروع کرتے ہیں. کیا آپ بتا سکتے ہیں کہ آپ نے اس فساد فی الارض، جس میں انسانوں کے خون سے مسلسل ہولی کھیلی جا رہی ہے، اور آپ بھی ادھر زندہ موجود ہیں، آپ نے بصیرت خدا کا نمائندہ اور خدا کا دل ہونے کے لیے، خدا کا دل ہونے کے ساتھ کیا کیا، اور کیا آئندہ کے پروگرام، اور آئندہ کیا پروگرام ہے؟ مجھے آپ کے دل میں خدا کی محبت اور قدر تو بہرحال بہت اعلیٰ اور افضل مقام پر نظر آتی ہے، مگر ان مسائل کے حل کے بارے میں کچھ خاص نظر نہیں آتا. شکریہ. اسد اللہ ملک، کینیڈا. یہ آگ میری لگائی تھوڑی ہے، یہ تمہارے اماں ابا نے لگائی ہے جو نافرمان تھے. میں بات کو سن لینا. اور اسے تو شیطان نے ننگا کر دیا. اس کے بعد یہ آگ تمہاری لگائی ہوئی ہے، تم تبصرے نہیں کر سکتے کہ یہ خون ہو رہا ہے، تم بھی شامل ہو اس میں. یعنی ظلم کی انتہا یہ ہو چکی ہے، اوپر سے لے کے نیچے تک آبے دعویٰ بگڑا ہوا ہے. یہ آگ میری لگائی ہوئی نہیں ہے، یہ اس آدم کی ہے جس کی تم اولاد ہو. یہ خون خرابے تم نے ہی شروع کیے ہیں، اور اب تک ہو رہے ہیں. اب میں اس کا حل تلاش کروں یا میں نئی دنیا لے کے آؤں جو خدا نے مجھے کہی ہے؟ بتائیں.
बिल्कुल। آپ ایک ایسی بلڈنگ ہے جیسے میں نے پہلے بھی کہا تھا کھڑے ہوئے ہیں، اور وہ چاہتے ہیں آپ اس کو گرا دیں، وہ تو آپ پہ گر پڑے گی. تو جیسے آپ کچھ سالوں کی بات ہے کہ نیلامی میں ایک مکان تھا، وہ لیا تو میں نے کہا کہ شاید وہ کام کرا کے ٹھیک ہو جائے. انہوں نے کہا کہ یہ ایسا ہے کہ اس کو گرانا پڑے گا سارا، اور نہ ڈبل سے بھی زیادہ خرچ آئے گا. تو یہ جو کوئی آگ لگی ہوئی ہے، اسی آگ میں تم جل رہے ہو، تمہارے آباء و اجداد جل رہے ہیں، تمہارے نبی جل رہے ہیں، اسی اسی آگ میں تو خود بھی جلے گا. اب یہ ہے کہ مسیح کو 40 سال سے زیادہ کا عرصہ ہو گیا ہے، 50 سے بھی. مسیح جو نئی دنیا لا رہا ہے، کیا تم اس کے مددگار ہوئے؟ جگہ جگہ پر تم نے روک اور ٹھوک کی ہوئی مذہب والوں نے، جگہ جگہ تمہاری میرے ساتھ نفرت ہے، چند لوگوں کے سوا. میرے خون کے پیاسے ہو، میرے مددگار نہیں ہو خدا کے لیے، تماشے دیکھ رہے ہو، اور مجھے کہتے ہو کہ بھی آپ نے کیا کیا ہے؟ بھائی تم نے کیا کیا ہے؟ یہ آگ بجھانے والا کام تمہارا ہے، میرا نہیں ہے. ہاں میں بجھا دیتا اگر تم خدا کے لیے میرے مددگار ہو جاتے. آواز آ رہی جی؟ اچھا. جی سر، مجھے آپ کی آواز آ رہی ہے، آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. چلو ٹھیک ہے. تو اس سارے نظام کا جو کھانا خراب کیا ہوا ہے تمہارے باپ نے کیا ہے، وہ میرا باپ نہیں ہے آدم. خدا نے تو میری لینت ہی کاٹ دی. انہوں نے کہا تو نیا مسیح الزما ہے. یہاں تک کاٹ دی کہ تیرا مذہبوں سے بھی کوئی تعلق نہیں ہے. یہ مذہب جو ہیں یہ بھی ان کے ہی بنائے ہوئے ہیں، تمہارے آباء و اجداد اور ان سے جو نبی آئے تھے. اور وہ آئے جو نبی تم دیکھ لو، تم ایک دوسرے کو آج تک مار رہے ہو. کیا اسماعیلی یہودیے کے، پھر یہ عیسائیت آئی، آپس میں لڑ رہے ہو، کٹ کٹ کے مر رہے ہو تم. اور مجھ سے توقع یہ لگتی ہے کہ میں نے کیا کیا ہے. میں نے یہ کیا ہے، میں نے ایک ہی بات کی ہے، وہ یہ کی ہے کہ میں خدا کا جو مجھ سے کہتا ہے میں وہ کرتا ہوں. بے شک. اب میں تمہارے گند صاف کرنے بیٹھ جاؤں، خدا کہتا ہے کہ نئی دنیا کی بنیاد تک اس میں تم میرے مددگار نہیں ہو، اس میں تم مجھے پیٹھ دکھا کے بیٹھے ہوئے ہو، اس میں تم کئی کئی سال گزر کے مجھ سے بحثیں کرتے ہو. ہم؟ تو پھر وہ وقت تو لگے گا. لیکن خدا کہتا ہے تو مسیح الزما زمین کا نہیں ہے، تو آسمانوں کا مسیح الزما بھی ہے، تو میرا دل ہے. تو میں تو نئی دنیا لے کے آ رہا ہوں، وہ اس لیے ہے کہ میں خدا کی ہر بات کو مان کے چلوں. میں تمہارے سے کوئی کمپرومائز ہی نہیں کر رہا. تم چاہتے ہو میں ریڈ کراس بنا کر تمہارے مسائل حل کرنے شروع کر دوں. ہیں؟ سیاست میں تمہارے مسائل حل کروں، ہر معاملات میں کروں. میں اس گند میں کیوں جاؤں جو تمہارا سارا گند ہے. یہ سارا گند تمہارا صاف ہو سکتا تھا اگر تم خدا کی آواز کا جواب دیتے ہیں. ٹھیک ہے. جی. تم نے نہیں دیا تو خدا نے کہا اس سب گند کو چھوڑ، سب مذہبوں کو چھوڑ، اور میں نے ان کو کوڑے کرکٹ میں پھینک دیا ہے، یہ ماضی کا حصہ بن چکے ہیں. اور کیونکہ تم میرے مددگار نہیں ہوئے، اور جو نہیں ہوئے اور روڑے اڑا رہے ہیں،
ان کو بھی ماضی کا حصہ بنا دیا خدا کی ذات نے. اگر تم چاہتے ہو کہ میں نے کیا کیا، آؤ میرے مددگار ہو، خدا کے وعدے سچے ہو جائیں گے. اگر تم نہیں باز آئے تو اور بھی اگر 100 سال تکلیفیں آئیں تمہاری، اس کے ذمہ دار تم ہو جو تم نے اپنی اولاد کے لیے کیا ہے، میں نہیں ہوں. میں تو مختصر سی جماعت کے ساتھ خدا کا یہ منشا اور خدا کی بنیاد قائم کر. میں نیا آدم ہوں. میں تمہارا زمینی آدم تھوڑی ہوں جو نافرمان تھا خدا کا. جتنے انبیاء ہیں ان کا باپ جو ہے وہ پرانا تھا آدم. میرا تو خدا سے تعلق ہے. میں نے تو ساری جیون خدا کی مشاہدات اور صبر جو وہ کہہ رہے ہیں میں بتا رہا ہوں. تو اس کے لیے وقت درکار ہے. اگر تم چاہتے ہو کہ فٹافٹ ہو یہ ہو، میں تمہاری پرانی دنیا کے گندوں کو کیوں صاف کروں؟ اگر تم یہ چاہتے ہو کہ ہم نکلیں، میرے مددگار بنو. جی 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 مددگار تم بنتے نہیں، بلکہ کئی کئی حملے کرواتے ہو قتل کے. تو اس طریقے سے تمہارے یہ گند دور ہوں گے. اس سوال کا جواب یہ ہے. جی ضرور، بہت شکریہ جی. آج کے آخری سوال کی طرف چلتے ہیں حضور. یہ ممبر امریکہ سے ان کا سوال ہے جی. کرسچن ہے یہ، تو انہوں نے سعید صاحب کو یہ سوال پوچھا ہے آپ کی خدمت میں پیش کرنے کے لیے کہ کیا جان دی بیپٹسٹ مسلمانوں کے لیے جاہیا عمر میں مسیح ناصری سے بڑے تھے یا کہ چھوٹے؟ نہ نہ جانے پادری صاحب کو عمر سے کیا فائدہ پہنچنے والا ہے، مگر اچھا ہے کہ کلیئر ہو جائے. تو یہ ان کا سوال ہے جی، وہ عمر میں چھوٹے تھے یا بڑے تھے؟ 1 سال کا فرق ہے. جب یہ بی بی مریم گئی ہیں تو الزبیتھ کا حمل ٹھہرا ہوا تھا. تو الزبیتھ نے کہا تجھے دیکھ کر میرا بچہ میرے حمل میں جیسے جوش میں اپنا خوش ہوا. اچھا. پھر وہاں پہ یہ 3 ماہ رہی جہاں سے اس کو حمل ٹھہرا. تو یا جان دی بیپٹسٹ 1 سال وہ بڑا ہے، یہ 1 سال چھوٹا ہے. یہ فرق ہے بس. لیکن عمر کے فرق سے یہ تھوڑی ہوتا کہ وہ بڑا ہے. بڑا تو وہ ہوتا ہے جو روحانیت کے نزدیک خدا کے نزدیک آ جائے. بڑا ہونے کے باوجود اسے علایا نظر نہیں آیا. اور چھوٹے نے دیکھ لی 1 سال کی، وہ مسیح تھا. اس نے کہا کہ اس کی روح تیرے ساتھ کام کر رہی ہے. شریعت میں ہے، شریعت کا نبی بھی ہے لیکن ہے اندھا. دیکھ، اب دیکھیں نا کہ محمد اسلام میں آئے ہوئے ہیں لیکن سیدنا عیسیٰ ابن مریم نے کوئی راز الہی نہیں بتایا اس شخص کو. تو روحانی اندھا پن ہے. جبرائیل نے بتایا تو بتایا وہ کچھ، اور جو کچھ بھی بتایا وہ نامکمل تھا. تمثیلوں میں بتایا. تو جب آپ کی روحانی حصے اب یہ کہیں گے وہ تو خدا والی تھی، یا اللہ یا محمد، تو اس کا فضول بات نہیں کرنی. یا اللہ یا محمد نہیں ہے. یہ تم نے اپنی اندھے عشق کو لے کر وہاں پہ بیٹھ گئے ہو. تمہاری مسجدوں میں بھی لکھا ہوتا ہے نا یا اللہ یا محمد، یہی لکھا ہوتا ہے. جی ضرور. اگر یا ادھر اللہ یا محمد تو بختیار کاکی کہتے ہیں وہ جب مسجد میں داخل ہوتے تمہاری مسجد تو بہت عظیم اور عجیب سی جگہ ہونی چاہیے تھی. یا اللہ ہے، اگر اللہ نہیں وہاں پہ بیٹھا ہوا تو یا محمد بیٹھے ہوئے. تو ایک مرید نے کہا کہ حضور یہ صافہ یہ پکڑی اتار کے سر پہ کیوں رکھ دیتے؟ انہوں نے کہا اگلے ہفتے جمعہ آنے تھے. وہ ہے اگلا جمعہ تو
उतार के अपनी पगड़ी इसके सर पे रख दी। तो देखा कि अंदर सूअर बैठे हुए, सांप है, जहरीले मूजी जानवर है। तो अगर या अल्लाह नहीं था वहां मस्जिद में, तो या मोहम्मद तो होना चाहिए था, या दोनों ही नहीं थे। जी। ऐ भी खुदा से कंपेयर ना किया करो, और बंदा बन के बंदों को खुदा ना बनाया करो, है। ऐसी हरकतों से बाज आ जाओ, वरना तुम्हें नुकसान होगा। नुकसान सबसे बड़ा यही हो गया, उसने तुम्हारे मजहबी सब लपेट दी। बेशक। तो सवाल क्या था आपका, जरा एक दफा दोहराना, शायद मैं जी, कोई। वो ये बस यही जानना चाहते थे कि वो उनका बड़ा भाई था, या उनमें दोनों में से छोटा कौन था, बड़ा कौन था? तो हाँ, आप वो 1 साल का फर्क था। तो 3 महीने के बाद प्रेगनेंसी हुई, तो बच्चा कब आएगा? नौ जी। माह के बाद। जी। तो 3 प्लस कितना हो गया? हाँ जी, साल हो गए। साल हो गया। बस ये फर्क था। लेकिन माने मुने एक दूसरे को बिल्कुल भी नहीं है। बिल्कुल बेशक। बल्कि वो उसको मशवरे देता था। वो ईसा इब्न जकरिया ने हमें बताया कि तू मेरा मददगार हो, ताकि ये मूसवी शरीयत पूरी दुनिया में फैले। लो, जी। जी। वो बताता है अब सारा कुछ। अब तो खूब बताता है आगे, है। भाई अब खूब बताता है, या बहुत बताता है, तेरे बताने की मुझे क्या जरूरत है, मैं तो खुद खुदा के पास जाता हूँ, है। जी। तो मैं उससे ना सीखूं जो सब कुछ बताता है, वाह। बेशक। और तेरा भी बताता है जी? ये है। बेशक जी, बल्कि आज हुजूर आपका मैं चैप्टर सुन रहा था, जॉन दी बैप्टिस्ट बैप्टिस्ट का ही चैप्टर सुन रहा था। जी। तो वो आप फरमा रहे थे कि उसमें जॉन दी बैप्टिस्ट को जब वो कैद में था, तो उसको ख्वाब में ये दिखा भी दिया गया था कि ईसा जो है वो वही चुना गया है जिसका आने वाले का वादा किया गया था। हाँ जी। वो फिर भी इसको खत भेज रहा है कि हाँ, क्या ये वही है, मुझे सिर्फ एक दफा और सुन तुमसे कंफर्म हाँ, करना वो शक पड़ा हो ना फिर वहां पे भी। तो वो खत में वो अनेक एलची अपना जो उसका मानने है। वाला हाँ था, उसको भेज। भेज। जी। हाँ, कहने लगा, उसको भेजे भेजे, तू वही है या हम किसी और की तलाश करें हुए? जी। अभी उसको शक ही पड़ा हुआ है। उधर देख लिया। कहना तो ये चाहिए था कि खुदा से दुआ कर मुझे माफ कर दे, मैं ये क्या कर बैठा। वो अभी पूछा, वो उसने अपना भी धड़ा आगे रखा हुआ है। अपने आप को उसने चौधरी बना के पूछ रहा है, तू वही है या हम और इंतजार करें उसकी? तो उसने कहा नहीं, ईसा ने देख लिया, उसने सपना भी क्या देखा, उसने कहा नहीं कि यहाँ अंधे देखते हैं, जी। हम्म, लंगड़े चलते हैं। और तू, उसने ईसा को कहा, उसने इसको कहा, याया को, मुबारक है जो मुझ पे हमलावर ना हो, तू देखकर अंधा बन गया, ये कहा था उसने, है। मुबारक है वो जो मेरी सबक ठोकर ना खाए, तूने मुझ पे हमला किया। भाई मैंने तुझ पे कैसे हमला कर दिया? तूने खुदा की दुनिया तबाह कर दी, तो मुझ पे ही हमला हुआ, क्योंकि मैं खुदा की दुनिया लाने के लिए आया था। जी। वो अपने अब भी अपने ठैये पे लगा के बैठा हुआ है। अपने उसको चौधड़ को ऊपर रखना चाहता है। क्या तू वही है, या फिर उसका हम इंतजार करें? आगे से उसने भी सुनाई। वो भी जल कट के बैठा हुआ था। बिल्कुल दुरुस्त फरमाया जी आपने। उसने कहा, अभी तक जो माँ के पेट से नबी पैदा हुए थे, जो या ये सबसे बड़ा था, जॉन द बैप्टिस्ट। लेकिन अब ये सबसे छोटा होगा आलम अरवा की दुनिया में। जी। एक छोटा सा पत्ता जो है ना, जो खिला बन के गिर जाता है, वो भी फख्र करेगा कि वो इससे इससे बड़ा ऐसे ही, ऐसे ही कहा आपने। है। फजूलियात करते हैं, इनको बड़ी तकलीफ होती है। फिर देखो ना, वो उसने मोहम्मद ने क्या तैयार लगाया कि जब वो या पैदा हुआ, तो वो क्या था, अ, कि जब वो पैदा हुआ तो डे ही ब्लेस, मुबारक था जब ही पैदा हुआ, जब जवान पे मरेगा
मुबारक हो, ये कहाँ से तू ले आया तालीम? है जी, वो जान के लिखवाया। जान के उसके ऑपोजिट लिखा, हाँ, बिल्कुल। क्योंकि वो सारी मुसीबतों को लाने का बायस तो वही बना है। जिस दिन वो पैदा हुआ वो मुबारक था, जब वो था मुबारक, जब वो मरा तो मुबारक है। वो तू खुदा की दुनिया का तूने तबाह करके रख दी है, तू कैसे मुबारक हो गया? है जी? जी पढ़ ले किताब, हमारी किताब में लिखा हुआ है। वो एक दफा उसकी दुनिया से गुजर रहा था तो याया ने बात की कोशिश की। उनने कहा, याया हमारी बातें खत्म हो गई एक दूसरे के साथ, मेरे कोई बात नहीं करनी, जा अपना काम कर। हाँ, अब का बात कौन सी बाकी रह गई है? तो ये याया को बहुत ऊपर उठाते हैं, इतना ऊपर उठा के कहते हैं कि याया का और ईसा का मुकाम ही एक है, जी। खुदा की। हाँ, और कहते हैं वो दोनों को मैंने एक दुनिया में देखा। हम्म, मैं अफ्रीका में बैठा हूँ और आप मुझे देखने कहें कि मुझे तो, मैंने तो उसे अफ्रीका में देखा, तो मैं वहां पे, मेरा रेजिडेंट है, मैं रहता तो कहीं और पे हूँ। है? उनको एक ही चचा दाद भाई का एक ही मुकाम पे खड़ा किया हुआ है। जी सर। तो वो आग लगी थी ना पीछे। वो देख ले, नबियों का जिक्र करता है लेकिन पौल का जिक्र नहीं करता वो, मोहम्मद अरबी। हाँ जी। पौल का जिक्र नहीं करता, क्योंकि वो जिक्र इसलिए नहीं करता कि उसने तो आधी दुनिया ले गया इससे, उसका जिक्र नहीं करता है। पुरानों का जिक्र, वही तो कह रहा था वो सयाद, क्या तू नबियों में ईमान रखता है? उसने कहा पुराना वो जो आए गुजर गए मैं उन पे रखता हूँ। उन्होंने कहा वो जो माजी है उस पे तो रखता होगा, वो आप रखता है कि नहीं, कि मैं भी तो नबी हूँ, तेरे जी सामने खड़ा हूँ। हैं? उसको धक्का दिया बड़ी जोर से। तो मुराद ये है कि माजी पे रखता होगा यकीन, इसके सामने कोई आ जाए, ये यकीन नहीं। ये यही मिसाल गुलाम अहमद का दिन और अहमदियत की है। मेरे पास 10,000 आएंगे, लेकिन आया तो किसी एक को कबूल नहीं करना। जी। आपका क्या ख्याल है, ये कबूल कर लेंगे? नहीं जी, नहीं बिल्कुल। इन्होंने कर लिया मुझे। कोई नहीं कबूल किया। वो तो कहते हैं वो तो शरीयत मोहम्मदी खत्म कर रहे हैं, वो तो मोहम्मद साहब के खिलाफ है, गुलामा ने गुलाम कहते हैं। वो तो देखो ये कह रहा है वो कह रहा है। तो यहीं से पता लगता है कि इनकी खुदा से कोई मोहब्बत नहीं है। बिल्कुल। ये एक दूसरे के गुलाम बन के मोहब्बत एक दूसरे से करते हैं, इनकी खुदा से कोई ताल्लुक नहीं है। इसलिए ये फंसे में सारे। तो कुरान को ऐसे नहीं लिखा गया, वो बड़ा सोच समझ के लिखाया गया है, ताकि इसको इस यहां से उठाकर यहां ले आओ इसको, जी। उस लाइन पर। और फिर खुद ब खुद ही वो कहीं मजबूर होकर लिख दिया, कहीं लगा होगा ना पीछे से जोर, कि उसका नाफिर खुदा ने अपनी तरफ किया है। तो वो कहाँ दूसरे आसमान में बैठा हुआ हाँ, है? अपना उसका राफिया खुदा ने उसको अपनी तरफ ला लिया है। तो वो कहाँ जाइया के साथ बैठा हुआ है? ये है सारी चीज। तो शुक्र है कि खुदा ने हमें अंधा नहीं रखा। वो इसलिए नहीं रखा कि उसने कहा था जो कहा है वो बता दे, बेशक। जो मुशाहिदा किया है वो बता दे, जो सब्र है वो बता दे। यही चाबी है मेरी दुनिया की। बाकी और फजूलियात में पड़ेगा, चाहे कितनी मोहब्बत हो, कितनी इज्जत करे अंबिया की या फरिश्तों की, लेकिन एक बात याद रखिए, वो मेरी दुनिया नहीं आएगी। है जी? हाँ, बेशक। तो हम उस तीन बातों पे एक जीवन लगा दिया है। जो सुना है मुझसे वो कह, और जो मैं दिखाऊं वो बता, और जो मैं सब्र कराऊं अपने साथ वो बता। है? तो खुदा क्या कह रहा है? भूल जाए इन सब जहानों को, भूल जाए इन सब मखलूकात को, भूल जाए इन सब नबियों को, भूल जाए सब मजहबों को, भूल जाए सब कुछ, अगर मैं तेरा हूं। तो मैं कहूँ नहीं नहीं नहीं, रब आता था 50-50 कर लेते हैं, क्योंकि मैं उधर से भी मेरा दिल लगा हुआ है ना। है? वो क्या करूँ, वो मोहब्बत काफरा हुई है, मैं नहीं, उधर से निकाल नहीं सकता। तो फिर खुदा कहता है जा फिर छुट्टी कर। है? ये तकलीफ है इनको। है?
بس یہ چاہتے ہیں کہ یہ کہہ دے کہ مجھے جو کچھ ملا ہے عشق محمدی اور محمد رسول کی اطاعت فرما برداری میں ملے، بس یہ چاہتے ہیں یہ۔ محمد بھی یہی چاہتے تھے کہ میں تیار ہوں لیکن اسلام کے ذریعے آئے، تو خدا کو ان چیزوں کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ خدا نے کہا رکھو، تو جس کو ضرورت تھی وہ اندھا ہو گیا، بڑی تکلیف ہوتی ہے، تبھی تو وہ استہا بن کے آیا ہوتا ہے سانپ، شیخ عبد القادر جیلانی، کہ خدا، یہ خدا نہیں ہو سکتا جو کہہ رہا ہے کہ چھوڑ، ہے جی، یہ تو شیطان ہو سکتا۔ پھر وہ دھواں ہو گیا، نور چلا گیا چھوڑ کے۔ میرے لیے یہ کیسے ہو سکتا ہے جب محمود صاحب کے لیے نہیں ہوا؟ اتنا عشق میں اندھے ہو جاتے ہیں۔ لے گیا نا، پھر وہ چھوڑ کے چلا گیا۔ یہ ہے ساری جی جی بالکل حضور، درست فرمایا آپ نے۔ آمدی ہو یہ اسلام کا، غلاموں نے غلام ہو، خدا نے مجھے اپنا دل کہے اور میں تمہارا غلام ہوں، ہیں؟ ہرگز نہیں۔ تمہاری صفیں لپیٹ دی اس نے۔ بس یہ ہے کہ وقت کی بات ہے، تمہاری برکتیں مذہبوں کی وہ ہیٹنگ اس نے ختم کر دی ہے ساری، وہ تھوڑی سی گرمائش رہ گئی نا، تم دیکھ لو گے اس 80 سالوں میں جی انسانیت اتنی باغی ہو جائے گی تم سے، وہ کہیں گے ہے تو ہمیں بتاؤ لیونگ ریلیشن شپ، تم خود ہی ختم ہو جاؤ، کسی اور کو تمہیں ختم کرنے کی ضرورت نہیں نہیں۔ ہے۔ یہ ہے۔ جی ضرور، بہت شکریہ جی، ہمارے آج کے سوالات حضور یہیں پہ اختتام ہوئے، تو ہم آج کی اس تقریب کو ان الوداعی الفاظ کے ساتھ کنکلوڈ کرتے ہیں کہ جناب مسیح الزماں، اللہ کے دل آج کے دور کے نئے آدم حضرت زاہد خان علیہ السلام، آپ کی تشریف آوری اور اس روحانی رہنمائی کے لیے ہم تہہ دل سے شکر گزار ہیں، سبھی ممبران کا جنہوں نے اس پروگرام کو سنا، ہمارے ناظرین، لائیو آڈینس، آپ سب کا شکریہ، اور اگلے پروگرام میں اگلے معین وقت پہ دوبارہ ملاقات ہوگی۔ سب پہ خدا کی سلام۔ آپ پر بھی خدا کی